सोशल मीडिया पे एक वीडियो वायरल होती है जिसमें ये जो बच्ची है ये अपने बच्चे फ़रोख्त कर रही होती है। और बच्चे फ़रोख्त करने की वजह क्या है? वो खामद जिससे मोहब्बत की शादी की और जिसका तशद्दुद बर्दाश्त करती रही, वो नशे तमाशे पे लग गया है, ना इसे खाना देता था और ना ही बच्चों की कोई केयर करता था। और ये बच्ची घर से निकली है, इसने एक चार्ट पकड़ा और उसके ऊपर लिख दिया कि बच्चे बड़ा फ़रोख्त है। और ये देख सकते हैं, ये मुझे कितना ये मारते रहे हैं, ये देख सकते हैं, ये भी निशान है। काफ़ी मेरे ऊपर तशद्दुद करते थे और मतलब किस से मारा जाता था? कभी पाइप, डंडे, मेरे बालों से पकड़ के, ये मेरा बच्चा होने वाला था तो इन्होंने मुझे सीढ़ियों से नीचे फेंका। बस अल्लाह की तरफ से ये मेरा बेटा बच गया और दुनिया में आया है। नशा वगैरह शुरू कर दिया। कभी ये किसी लड़की के साथ बात करता था, कभी किसी लड़की के साथ, ये लड़कियों का अफेयर करता था लड़कियों के साथ। इन्होंने मुझे लास्ट मरतबा मिलने भी नहीं दिया मेरे बाप को। जब मैं आई मैंने अपने बाप को मरा पाया, मतलब मेरे वालिद साहब की अटैक हो गया था। मुझे लास्ट मरतबा फ़ोन किया, कहते हैं तुम आयशा क्यों नहीं मतलब अपना ख्याल रखना, अब मैं तुम्हें कॉल नहीं करूँगा, मैं तुम्हारे घर कभी भी नहीं आऊँगा। सोशल मीडिया पे एक वीडियो वायरल होती है जिसमें ये जो बच्ची है ये अपने बच्चे फ़रोख्त कर रही होती है। और बच्चे फ़रोख्त करने की वजह क्या है? वो खामद जिससे मोहब्बत की शादी की और जिसका तशद्दुद बर्दाश्त करती रही, वो नशे तमाशे पे लग गया है, ना इसे खाना देता था और ना ही बच्चों की कोई केयर करता था। और ये बच्ची घर से निकली है, धक्के दे के यहाँ इसे निकाला गया, इसने एक चार्ट पकड़ा और उसके ऊपर लिख दिया कि बच्चे बड़ा फ़रोख्त हैं। सड़क पे खड़ी हुई थी और मैं हैरान हो गया। पुलिस वाले भी ने इसे अरेस्ट करके ले गए कि तुम अपने बच्चे बेच रही हो। मामला क्या था, कहानी क्या थी, मैं इसकी ज़ुबानी जानने की कोशिश करता हूँ। सबसे पहले तो मुझे बताओ बेटा, आपका नाम क्या है? आयशा है मेरा नाम। आयशा नाम है। आयशा, शादी कितना अर्सा पहले हुई? मेरी 2019 में हुई थी, 7 साल हो गए मेरी शादी को। ठीक है, आप एक चार्ट पकड़ के एक सड़क पे आ जाती हो और इन दो बच्चों को बेच रही हो जी। क्यों? बस ना तो मुझसे ख़र्चा फोल्ड होता है, घरों के काम करती हूँ, फैक्ट्री में जॉब करती हूँ, मांगने भी जाती हूँ, तो इनकी फ़ीसें इतनी ज़्यादा, मतलब इनकी मेडिसन, इनकी फ़ीसें मैं कहाँ से फोल्ड करूँगी। इसके बाप से कहती हूँ, वो कहता मैं क्या करूँ, तुम जानो, तुम्हारे बच्चे। और इसके टोन चीज़ें, मतलब हॉस्पिटल लेकर जाती हूँ, वो मुझसे मांगते हैं बेफार्म। इसका बाप इसको बेफार्म नहीं बनवा कर दे रहा। तो अपने बच्चों से बड़ा प्यार करती हैं। आयशा नाम बताया ना? जी, अच्छा, मैं बहुत प्यार करती हूँ अपने बच्चों के आप अपने साथ। बच्चे बेच रही हो? मैं बेच नहीं रही हूँ, सिर्फ इसके बाप को नसीहत दिलवाना चाहती हूँ ताकि वो अपने बच्चों को आके संभाले। मैं एक माँ हूँ, इनको संभालूँ या घरों के काम करूँ। कितना अर्सा पहले शादी हुई थी? मेरी 7 साल हो गए मेरी शादी को। मोहब्बत की शादी थी? नहीं, मतलब मेरी वालिदा की पसंद की थी। वालिदा की पसंद की थी, फिर आपको बाद में उससे मोहब्बत हो गई? वो शादी के बाद हो गई थी ना। मारता रहा? शादी हुई थी, शादी का तीसरे दिन बाद इसने मेरे ऊपर तशद्दुद करने शुरू कर दिए। मेरे वालिद साहब ने मुझे कॉल की, कहते हैं आके ना मिल जाओ आके। तो मैंने कहा मेरे वो हस्बैंड मुझे इजाज़त देंगे तो मैं आपके घर आऊँगी। अगर वो खामद मिलने नहीं देता था? जी, माँ बाप से? जी। और आप मुझे भी ऑफ स्क्रीन बता रही थी कि जहेज़ की बड़ी डिमांड की गई थी शादी के दौरान। इन्होंने कहा, मतलब ये सारे रिश्तेदारों से पूछती थी ये मुझे सामान वगैरह देंगे कि नहीं देंगे। सब रिश्तेदारों ने कहा, मतलब वो काफ़ी, मतलब उनकी 2 ही बेटी हैं, वो सब कुछ देंगे। तो मेरे वालिद साहब ने मुझे इतना ज़्यादा सामान दिया है, बाइक दी है, आधा तोला अंगूठी डाली है और काफ़ी सामान दिया है, जो मतलब एसी तक दिया है मुझे। कौन सा बाप है जो फ्रूट का काम करता है, जो मतलब अपनी बेटियों को इतना सामान देगा। तो इनके मेरे ससुराल वाले बोलते थे अपना कबाड़ लेकर जाओ। मेरी वालिदा को कॉल करती थी, ये कबाड़ है आपका। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे बाप ने मेरी सही शादी की थी। इनको बोला था 100 बंदा लेकर आना है शादी, मतलब बारात पे, और ये ज़िदबाजी के साथ ना 500 बंदा लेकर आ गई थी। कहती थी अगर इन्होंने ज़्यादा बात वगैरह की। शादी से पहले ही ये सारी चीज़ें चलना शुरू हो गई थी, तंग करना शुरू हो गई थी? हाँ जी। घर वालों ने फिर भी शादी की? हाँ जी, मेरी फिर भी मैंने अपनी वालिदा से कहा भी था मेरी शादी यहाँ पे ना करें। मेरी वालिदा ने कहा मैंने मतलब एंगेजमेंट की हुई है, हम मतलब ज़बान वाले बंदे हैं, तो कुछ नहीं होता, तुम दुखी हो सुखी हो अपने घर में रहो, अपना घर बनाओ। तो इसलिए मैं कोशिश करती रही हूँ मैं अपना घर बनाऊँ।
تو کہیں اور نہ جاؤں, میں کسی اور بندے کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی. شادی ہو گئی, شادی کے بعد مار پیٹ شروع ہو گئی پھر؟ ہاں جی, اس نے میرے اوپر کافی تشدد کیا ہے, اور 2 مہینے بعد ہی میرے والد صاحب کی نا ڈیتھ ہو گئی. ان کو اٹیک ہوا تھا, کوئی بیمار نہیں تھے, کوئی کچھ نہیں تھے, مطلب ان کو اٹیک ہو گیا. تو اپنے گھر میں روتی تھی تو میرے ساتھ. اٹیک کس وجہ سے ہوا؟ پریشانی کی وجہ سے؟ پریشانی کی وجہ سے اٹیک ہوا ہے. آپ کی پریشانی لے کر؟ جی, وہ کہتے تھے مطلب میری پھول جیسی بیٹی تھی, اور یہ دیکھ سکتے ہیں یہ مجھے کتنا یہ مارتے رہے ہیں, یہ دیکھ سکتے ہیں یہ بھی نشان ہے. کافی میرے اوپر تشدد کرتے تھے, اور مطلب کس چیز سے مارا جاتا تھا؟ کبھی پائپ, ڈنڈے, میرے بالوں سے پکڑ کے. یہ میرا بچہ ہونے والا تھا تو انہوں نے مجھے سیڑھیوں سے نیچے پھینکا. بس اللہ کی طرف سے یہ میرا بیٹا بچ گیا اور دنیا میں آیا ہے. تو اسی لیے یہ مجھے کافی میرے اوپر تشدد کرتے تھے. جب بچہ ہونے والا تھا, چھوٹا بیٹا ہونے والا تھا, اس یہ دوران بڑا بیٹا. اس دوران مارا کرتا تھا؟ ہاں جی, اس دوران مجھے بہت ہی مارتا تھا. تو کہتا تھا مطلب یہ تمہارا بچہ میں نے نکلوا دینا. میں نے کہا کیوں نکلوانا ہے, میں پیچھے سے تھوڑا لے کر آئی ہوں, یہ آپ کا بچہ ہے. کہتا تھا میں مانتا ہوں میرا بچہ ہے, مجھ سے خرچہ نہیں فولڈ ہوتا ہے. تب یہ نشہ وغیرہ نہیں کرتا تھا, تو بعد میں اس نے نشہ وغیرہ شروع کر دیا. کبھی یہ کسی لڑکی کے ساتھ بات کرتا تھا, کبھی کسی لڑکی کے ساتھ. یہ لڑکیوں کا افیئر کرتا تھا لڑکیوں کے ساتھ. بیوی کو گھر میں بھوکا رکھا ہوا ہے, ہاں جی. بیوی کو گھر میں راشن کے پیسے نہیں ہیں, بچے بھوکے پیسے مار رہے ہیں, اور دوسری خواتین پر پیسے لٹا رہے ہیں. ہاں جی, یہ باہر کھلاتا تھا, مجھے 1 روپیہ بھی نہیں دیتا تھا. میرے والد صاحب تب زندہ تھے, تو مطلب نا میں شبرات, یہ میری والدہ نے مجھے ماشاءاللہ کافی شبرات دے کر آئی تھی. تو کہتی تھی مطلب میرا سوٹ, مطلب سب کے سوٹ لے کر گئے تھے, جو یہ پڑیاں وغیرہ, حلوہ پوڑی وغیرہ تھے, سب کچھ لے کر گئے تھے. تو میری والدہ نے کہا, مطلب والدہ نے, میری خالہ وغیرہ آئے ہیں تو کہتے تیار ہو, ہم نا یہ شگن ہے ہمارے گھر میں, تو ہم نا بیٹیوں کو ساتھ لے کر جاتے 10 دنوں کے لیے. تو ابھی میری شادی کو صرف 1 مہینہ ہی ہوا تھا, تو میں نا, میرے والد صاحب نے شبرات بھیجی ہے میرے لیے, تو میں اپنے گھر آ گئی ہوں, اپنی والدہ کے گھر. تو بالکل ٹھیک تھے. ہسبینڈ میرا آیا, مجھے کہتا ہے تیار ہو, تو ہم نا گھر چلے. میں نے کہا میرا نا دل نہیں کر رہا تھا, پتہ نہیں کیوں نہیں کر رہا تھا. یہ تب مجھے مارتا تھا, اور میں نا چپ کر کے بیٹھ گئی ہوں. تو میں نے اپنی والدہ سے بھی نہیں, والدہ کو بھی نہیں بتایا, نہ ہی اپنے والد صاحب کو بتایا, مطلب یہ میرے اوپر تشدد کرتے ہیں. تو یہ دوسرے دن بعد پھر آیا, کہتا تیار ہو. اس نے مجھے 6 بجے اٹھا دیا. کہتا 6 بجے اٹھ کے نا, میری والدہ نے ناشتہ بنا کر دیا اس کو, ناشتہ بنا. اس نے ناشتہ نہیں کیا, میری والدہ کے گھر سے ناشتہ بھی نہیں کیا, اور یہ چھوڑ کے مطلب نا مجھے لے کر چلا گیا. میری والدہ نے نا, میرے والد صاحب آئے ہیں باہر سے, کہتے ہیں عائشہ, مطلب ان کو نہیں پتا تھا میں چلی گئی ہوں, یہ یہاں پہ گھر میں ہوں. تو کہتے ہیں عائشہ سامنے آؤ. ان کو پتہ لگا میں گھر نہیں تھی, تو اسی لیے نا میری والدہ نے بتایا عائشہ تو چلی گئی, رو کے گئی ہے وہ اپنے گھر پہ. تو انہوں نے مجھے لاسٹ مرتبہ ملنے بھی نہیں دیا میرے باپ کو. جب میں آئی, میں نے اپنے باپ کو مرا پایا, مطلب میرے والد صاحب کی اٹیک ہو گیا تھا. مجھے لاسٹ مرتبہ فون کیا, کہتے ہیں تم عائشہ کیوں نہیں, مطلب اپنا خیال رکھنا, اب میں تمہیں کال نہیں کروں گا, میں تمہارے گھر کبھی بھی نہیں آؤں گا. تو کیونکہ والد کو پتا تھا کہ جب آپ ادھر آتی ہو تو آپ پر تشدد ہوتا ہے, مارا پیٹا جاتا ہے, تو والد نے کہہ دیا کہ میں تم سے رابطہ ہی نہیں کروں گا. کہتے میں تم سے بات نہیں کروں گا, نہ میں تمہیں کال کروں گا. بس وہ میری لاسٹ ملاقات ہی رات کا ٹائم, یہ مجھے لے کر چلا گیا. اس نے مجھے ملنے بھی نہیں دیا تھا میرے والد صاحب کو. اب آپ پر تشدد کیا جاتا ہے, آپ کو مارا جاتا ہے, کوئی خرچہ نہیں دیا جاتا, آپ بچے فروخت کرنے آ گئی, طلاق دے دی ہے, ڈیورس نہیں دیا ابھی اس نے مجھے. کیا کہتے ہیں؟ اس کی والدہ, جب بھی میں بچے لے کر جاتی ہوں, اس کی والدہ کہتی ہیں اس کو ڈیورس دو. وہ کہتا ہے میں نے گھر بنانا ہے, یا مطلب میری والدہ نے گھر بنانا ہے, میں نے بنانا ہے. تو میں کہتی میں نے ڈیورس نہیں لینی, تو جیسے مرضی مجھے رکھ, مجھے خرچہ بھی نہ دے, میں تمہارے ساتھ گھروں میں مل کے گھروں کی کام کروں گی. ہم دونوں اپنے بچوں کی پرورش اچھی کرتے ہیں. جو میری زندگی تو خراب ہونی تھی وہ ہو چکی ہے, تو میں اپنی زندگی, میں اپنے بچوں کا فیوچر نہیں خراب کرنا بھی اس کے چاہتی ساتھ ہی رہنا چاہتی ہوں. ہوں. ہاں جی, میں ابھی بھی اس کے ساتھ رہنا چاہتی ہوں. سب کچھ برداشت ہونے کے بعد, بیان دینے کے بعد بھی بس مجھے ہسبینڈ مل سکتا ہے, اس کو بیوی مل سکتی ہے, میرے بچوں کو باپ نہیں مل سکتا ہے. اسی لیے میں کہتی ہوں میری زندگی تو جو خراب ہونی تھی وہ ہوگی ہوئی ہے. ان کا فیوچر نہ خراب ہو, ان کو اچھی اسٹڈی کرواؤں, اچھا پڑھاؤں, ان کی اچھی پرورش کروں. وہ بندہ جو نشہ کرتا ہے, جو شراب پیتا ہے, اس کے بعد آپ بتا رہے چرس بھی پیتا ہے, جی, دوسری خواتین سے باتیں بھی کرتا ہے, کبھی بچوں کو اس نے خرچہ نہیں دیا, 1 روپیہ بھی نہیں بات دیا, کرتا ہے لڑکیوں کے ساتھ. کبھی آپ کو خرچہ نہیں دیا نہیں دیا, تو کبھی پھر آپ بھی نہیں اس کو نے آنے خرچہ والے دیا. مستقبل میں کیا خوش رکھے گا؟ آپ کے بچوں کا مستقبل خراب ہو جائے گا. بچے باپ کو شراب پیتا دیکھیں گے, بچے کیا کریں گے؟ یہ تو بات مجھے, بچے باپ کو چرس پیتے دیکھیں گے, بچے کیا کریں گے؟
बच्चे भी वही हरकतें करेंगे। बच्चों को पढ़ाया उसने? नहीं, कभी भी नहीं। कभी नहीं पढ़ाया। तो बच्चों की उम्र कितनी हो गई है? एक मेरा बेटा है अभी 6 साल का नहीं हुआ है, 6 साल का होने वाला है दिसंबर में, और बेटी मेरी ये अक्टूबर में 4 साल की हो बच्चे जाएगी। माशाल्लाह बड़े हो रहे हैं, जवान हो रहे हैं, बच्चों को समझ भी लगती हो कि अब ये तो मेरा जब 6-7 साल तक जिस बंदे ने आपको कभी खर्चा नहीं दिया, कभी बच्चों को नहीं पूछा, तो आपको लगता है कि आप आने वाले वक्त में उसका तशद्दुद बर्दाश्त करती रहो, उसको नशे में बैठ के बच्चों को दिखाती रहो कि हमें तुम्हारा बाप नशा करता है, बच्चों पर असर नहीं पड़ेगा? ऐसे ही बस पड़ेगा। लेकिन मैं उसको ये भी कहती हूँ तू नशा छोड़ दे, तुम अपने बच्चों के बाप हो, उनको संभालो, कोई और बाप नहीं बनता, नहीं छोड़ता है तो कोई और बाप भी नहीं बनता है। बिल्कुल ऐसे ही है जी, बड़ी बदबख्ती है कि ये खतून स्टिल अभी तक उसके साथ रहना चाहती है। अल्लाह ताला मैं नहीं चाहता कि इनका घर बर्बाद हो, लेकिन वो शख्स जो नशे में रहता है, जिसने आज तक बच्चों को 1 रुपया तक नहीं दिया बकौल उसकी बीवी के, जिसने हमल के दौरान उसके पेट में लाते मारता रहा, टांगे मारता रहा, उसे भूखा रखता रहा, और जिस तरह वो 7-8 साल उसने ज़िंदगी गुजारी है वो बेहतर जानती है, जिस अज़ियत से वो गुजरी है। अल्लाह ताला इसके हाल पे रहम करें। ये क्योंकि मुझे रोड पे मिली और ये बच्चे फ़रोख्त कर रही थी, इसने चाट पकड़ा था, चाट तो वो सामने पड़ा है, बच्चे फ़रोख्त कर रही थी। मैं हैरान हो गया कि ये ख़ातून बच्चे क्यों अपने बेच रही है। अल्लाह ताला हम सब के हाल पे रहम करे, और सबसे बड़ी बात कि बेटियों के नसीब अल्लाह अच्छे करें, क्योंकि ऐसे अगर हैवान और जानवर मिल जाए ना तो बेटियाँ बर्बाद हो जाती हैं, रुल जाती हैं।